बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदा अम्मा बाद फअऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये वजीफ़ा बहुत ही नायाब वजीफ़ा है, इंतहाई ये कीमती ये अमल है। जो भी परेशानी में या किसी तकलीफ में मुब्तला है वो इस वजीफ़े को पढ़ें। कोई भी हाजात हो आप इस वजीफ़े को पढ़ेंगे, अल्लाह जल्ल शानुहु बहुत ही जल्द उसको खुश फरमाएंगे, इतना दे देंगे कि वो राजी हो जाए। और ये अमल अल्लाह जल्ल जलालुहु अम्मा नवालुहु ने हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में इरशाद फरमाया था। तो लोग हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तंग करते थे, परेशान करते थे, तो अल्लाह जल्ल जलालुहु ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली दी, तो आप खुश हो गए। ये तसल्ली हम में से हर एक के लिए है। जो भी हो, जो भी हाजत हो, ये एक ही वजीफा हर हाजत के लिए काफी है और बहुत ही सरीउल असर है। बहुत ही जल्द अल्लाह पाक इतना दे देंगे ताकि वो खुश हो जाए। इंसान है, परेशानियां आती हैं, हाजात आती हैं, हाजात इंसान के साथ ये लगी हुई हैं और हाजात को पूरा करने वाली जात एक अल्लाह ताला की जात है। अल्लाह पाक की तरफ रुजू करना, अल्लाह से मांगना, ये हमारी जिंदगी का यही मकसद है कि हम अपने अल्लाह को राजी करें और नबी करीम सरवर दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक एक सुन्नत हमारी जिंदगियों में हो। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक एक सुन्नत जमीन आसमानों से ज्यादा कीमती है। तो अल्लाह पाक ने हमें अहकामात दिए हैं, नबी करीम सरवर दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें तरीके दिए हैं। तो हमारे लिए कोई मसला नहीं है, कोई परेशानी नहीं है, अल्हम्दुलिल्लाह। तो अल्लाह से मांगना है, वजीफा एक दुआ है, एक अमल है, अल्लाह पाक की तरफ रुजू करना है। जो अल्लाह पाक की तरफ रुजू करेगा अल्लाह उसको वापस नहीं लौटाएगा, अल्लाह पाक उसकी वो झोली भर देगा। तो अल्लाह से मांगें। तो ये बहुत ही मुजर्रब वजीफा है, आजमूदा वजीफा है। मैं सुन के बड़ा खुश हो गया और उसी दिन मैंने ये अमल करना शुरू कर दिया। ये कुरान पाक की एक आयत है। कुरान पाक के एक एक हर्फ पे 10-10 नेकियां मिलती हैं। कुरान पढ़ रहे हैं, हमें अजर मिल रहे हैं, सवाब मिल रहे हैं, नेकियां मिल रही हैं। कुरान पढ़ने का हुक्म है, तिलावत करने का हुक्म है। हम एक आयत अगर हम नहीं पढ़ सकते हैं तो पूरा कुरान का हक कैसे अदा करेंगे? साल में 2 मर्तबा कुरान पाक को खत्म करना है, कुरान पाक का हक है। सहाबे कराम ऐसे भी थे जो एक ही रकात में पूरा कुरान पढ़ते थे, एक रकात में। हजरत उस्मान रजी अल्लाह ताला हाफिज थे, लेकिन कुरान पाक की इतनी तिलावत की वो कुरान पाक भी शहीद हो गया था। कुरान पाक के अंदर 7 मंजिलें हैं। रोजाना साहबे इकराम एक मंजिल पढ़ते थे, तो 7 दिन में कुरान खत्म फरमाते थे। हम तो कम से कम दिन में 1 पारा तो पढ़ ले, साल में 2 मर्तबा तो उसको खत्म कर ले। हम ज्यादा से ज्यादा जो पढ़ने वाले हैं वो रमजान के महीने में पढ़ते हैं, बाकी कुरान पाक को लिपेट के रख देते हैं अगले साल के लिए, अगले रमजान के लिए। नहीं भाई नहीं, इस कुरान को पढ़ना है।
اس قرآن کو اپنے سینے سے لگائیں. یہ ہماری دنیا آخرت کے مسائل کا حل اسی قرآن پاک کے اندر ہے. اللہ تعالیٰ کی محبت کی نشانی ہے اللہ پاک کے کلام سے ہم جو نا محبت کریں. اور جو قرآن پاک پڑھتا ہے اللہ اسے باتیں کر رہا ہے. اللہ سے باتیں کرنا, اللہ پاک جو نا بندے سے باتیں کر رہا ہے جو قرآن پاک کی تلاوت کر رہا ہے. اور اس کو تدبر کے ساتھ اس کو سمجھنے کی ہم بھی کوشش کریں. ہم نے صرف برکت کے لیے گھر میں رکھا ہوا ہے, چوم کے رکھتے ہیں بس. ایک شخص باہر ملک میں تھا, اس نے خط لکھا اپنے والد صاحب کو کہ وہاں سے میری جو نا منگنی طے کرے, یہ رشتہ طے کرے. پوری بات ساری خط میں لکھ کے بھیجا تھا, اتنے پیسے میں نے بھیجے یہ. اور باپ کو جب خط ملا چوم کے جو نا وہ پیٹی میں رکھ دیا. روزانہ اس کو چومتا تھا, بیٹے کا خط ہے, بیٹے کا خط ہے. کھول کے نہیں دیکھا اس میں کیا. جب بیٹا آیا, ابا آپ نے پوری تیاری کی ہے. کون سی تیاری؟ وہ جو میں نے خط میں لکھا میں نے بیٹا اس کو پڑھا نہیں ہے, بس چوم کے رکھتا تھا, دیکھ کے رکھتا تھا. میں نے تو چومنے کے لیے نہیں بھیجا تھا, یہ پڑھنے کے لیے بھیجا تھا. اس میں جو لکھا وہ کرنے کے لیے بھیجا. تو اللہ پاک نے بے شک کلام پاک کو چومیں, دیکھیں, گھر میں بھی رکھیں, لیکن یہ چومنے کے لیے صرف گھر میں رکھنے کے لیے نہیں ہے, یہ پڑھنے کے لیے, سمجھنے کے لیے. اس قرآن پاک کو ہم سمجھیں, قرآن پاک کی عظمت ہمارے دلوں کے اندر ہو. تو یہ قرآن پاک کی ایک آیات ہے. تو ایک حرف 10 نیکیاں. قرآن پاک کی آیت پڑھیں گے اس میں ہمیں نیکیاں بھی ملتی ہیں, اور جس حاجت کے لیے پڑھیں گے وہ حاجت بھی پوری ہو جائے گی. اللہ کی رضا کی خاطر اس کو پڑھیں گے, یقین کریں گے اللہ میرا یہ کام بنا دے گا, تو اللہ پاک انسان کا وہ کام بنا دے گا. تو عدد مقرر نہیں ہے, وقت مقرر نہیں ہے, دن بھی مقرر نہیں ہے. آپ چلتے پھرتے اس آیت کو پڑھتے رہیں, اور خاص کر آپ کی جو حاجت ہوگی اسی کو ذہن میں رکھتے ہوئے یہ پڑھتے رہیں. یا اللہ میرا یہ مسئلہ ہے, اس کو حل فرما دے. یہ مسئلہ ہے, رشتے کا مسئلہ ہے, کاروبار کا مسئلہ ہے, کوئی بیماری ہے, کوئی جیل میں ہے, کوئی بھی مسئلہ ہے, کوئی بھی حاجت ہے, آپ پڑھتے رہیں. ان قریب اللہ آپ کو خوش کر دے گا. اور وہ آیت یہ ہے وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى. تو اس کا مفہوم بھی یہ ہے کہ البتہ ان قریب تیرا رب تجھے وہ دے گا کہ تو راضی ہو جائے, تو خوش ہو جائے. ہاں, تو اللہ بہت جلد دے گا, اس کو راضی کرے گا, اس کو خوش کر دے گا. جو اس آیات کو جس مقصد کے لیے پڑھے گا اللہ پاک اس کا وہ مسئلہ حل کر دے گا, اس کو خوش کر دے گا. بڑا ہی مجرب وظیفہ ہے, اس کو زندگی کا معمول بنائیں, چلتے پھرتے اس کو پڑھیں, گھر والوں کو سکھائیں, اپنے دوست کو سکھائیں, صدقے جاریہ سمجھ کے اس کو تمام بہن بھائیوں تک پہنچا دیں, تاکہ ہر ایک کے مسائل حل ہو جائیں, ہر ایک کی پریشانیاں دور ہو جائے. اور وہ آپ کو جو نا وہ دعائیں دے گا. آپ ہمارے لیے بھی دعا کریں. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.